बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट शाहजेब आजम और आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं कि मालिक मकान की क्या जिम्मेदारियां हैं। और हमारा दूसरा अहम सवाल जो लीगल क्वेश्चन है बहुत ज़्यादा पूछा जाता है कि क्या मालिक मकान अपने ही घर में वो घर जो उसने किराए पर दिया हुआ है उसमें बगैर इतला के या ज़ोर ज़बरदस्ती दाखिल हो सकता है। कानून इस बारे में क्या राय रखता है। तो नाज़रीन वीडियो में आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले मेरी आपसे दरख्वास्त है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें। तो नाज़रीन मालिक मकान की क्या जिम्मेदारियां हैं। नाज़रीन पंजाब रेंटेड प्रीमाइज एक्ट 2009 के मुताबिक उसकी शिक 13 के मुताबिक जहां मालिक मकान को बेशुमार इख्तियारात दिए गए हैं वहां उसके ऊपर कुछ कदगन कुछ जिम्मेदारियां भी आयद की गई हैं। उन जिम्मेदारियों में से सबसे पहली जिम्मेदारी ये है कि मालिक मकान अपने किराएदार के साथ जो भी मुआहिदा करता है या जो भी उसे मामला तय करता है या कितने अरसे के लिए तय करता है या कोई भी डॉक्यूमेंट्स या कोई भी कवायफ जो कि उसे हासिल करता है उसकी एक कापी किराएदार को लाजमी दे। ये कानून में मौजूद है। अगर वो ऐसा नहीं करता तो उसके खिलाफ मिसकंडक्ट की कार्रवाई होगी। कार्रवाई कैसे होगी या कार्रवाई किस तरह होगी ये वीडियो के एंड में बात करते हैं। दूसरे नंबर पर जिम्मेदारी जो मालिक मकान पर लगाई गई है वो ये है कि मालिक मकान अपने घर को रहने के काबिल बनाए, उसको एक हैबिचुअल कंडीशन में रखे। यहाँ एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है कि हैबिचुअल कंडीशन। हैबिचुअल कंडीशन का मतलब ये है कि घर में रहने के काबिल होना चाहिए आपका घर। कोई भी अगर कोई मुरम्मती काम या कोई आसाइश का काम रंग और रोगन की ज़रूरत हो तो ये मालिक मकान की जिम्मेदारी है कि वो घर में अपने रंग और रोगन या कोई भी तज़ीन व आराइश का काम करे। ये किराएदार की जिम्मेदारी नहीं है कि वो अपने घर पे कोई मुरम्मती काम करवाए। हाँ, अगर किराएदार अपनी मर्जी से कोई काम कराता है तो वो एक अलग बात है। तो अल्लाह ने इस बारे में कोई अपनी राय नहीं दी, अल्लाह खामोश है। तो मालिक मकान की जिम्मेदारी है कि वो अपने घर को हैबिचुअल कंडीशन में रखे, उसको रहने के काबिल रखे। कोई भी मुरम्मती काम हो, छोटे से छोटा मुरम्मती काम हो या कोई रंग रोगन का काम हो तो ये मालिक मकान की जिम्मेदारी है कि वो किराएदार को करा कर दे। तीसरे नंबर पर यह है कि अगर कोई टैक्स उस जगह से रिलेटेड कोई इनकम्बरेंस रहती है या कोई टैक्स या कोई वाजबात रहते हैं, जैसा कि कोई सुई गैस का मीटर लगा हुआ है उसके ऊपर कोई ये जो सुई गैस वाले हैं ये आपको बार बार तंग कर रहे हैं कि आपकी कोई वाजबात बाकी हैं, तो ये भी मालिक मकान की जिम्मेदारी है कि वो उन तमाम वाजबात को हल कराए। बसूरत दीगर कि वो जो मीटर है वो आपने इस्तेमाल किया उस महीने के लिए वो एक अलग बात है। लेकिन अगर कोई तनाज़ा खड़ा हो जाता है, कोई डिस्प्यूट आ जाता है तो ये मालिक मकान की जिम्मेदारी है कि वो उसको हल करे। या कोई अदालती केस चल रहा है उस जगह पर तो ये भी मालिक मकान की जिम्मेदारी है। इसके अलावा मालिक मकान आपको नाजायज़ तौर पर तंग नहीं कर सकता। कोई आपके ऊपर कदगन नहीं लगा सकता, पाबंदी नहीं लगा सकता कि आप 5 कमरे हैं फ़र्ज़ किया किसी घर में, वो ये नहीं कह सकता कि आप ये 4 कमरे इस्तेमाल करें, ये जो बाहर वाला कमरा है या जिसको एक और दरवाज़ा लगता है तो उसको आप इस्तेमाल ना करें। तो ये आपके ऊपर कोई कदगन नहीं लगा सकता। हाँ, अगर ये बात उसने पहले एग्रीमेंट में तय कर ली है और आप उस पर राज़ी हैं फिर तो कुछ नहीं कहा जा सकता। फिर तो ये है कि आप खुद मान गए हैं, आपके सिग्नेचर मौजूद होंगे। लेकिन अगर फ़र्ज़ किया ऐसी कोई बात नहीं है तो मालिक मकान आपको नाजायज़ तौर पर तंग नहीं कर सकता। इसके अलावा आपकी ईज़मेंट में कोई खलल नहीं डाल सकता। ईज़मेंट से मुराद जैसे कि फ़र्ज़ किया आपके घर में कोई दरख्त मौजूद है और आप उसके साये से इस्तिफ़ादा हासिल करते हैं। मालिक मकान ये नहीं कह सकता कि वो इस दरख्त को काट कर उसको बेचना चाहता है या किसी और मकसद के लिए इस्तेमाल करना चाहता है, तो वो ये नहीं कर सकता। ये आपकी ईज़मेंट में खलल के मुतरादिफ होगा, जो कि कानून ने इसके ऊपर एक कदगन लगाई है। मालिक मकान ये काम नहीं कर सकता। इसके अलावा कोई भी चीज़ हो या कोई जहाँ जिस चीज़ से आप फ़ायदा हासिल कर रहे हो तो मालिक मकान उसके ऊपर भी नाजायज़ तौर पर कोई पाबंदी नहीं लगा सकता। इसकी मिसाल मैं कुछ यूँ दूंगा कि जैसे कि अगर आपके घर में आपके किराए वाले घर में 5 कमरे हैं, आपकी ज़रूरत के कमरे 3 हैं या आप 4 कमरे इस्तेमाल करते हैं, आप चाहते हैं कि आप एक कमरा आगे किसी और को किराए पर दे दें, तो इस सूरत हाल में भी आप दे सकते हैं। ला ने कुछ आपको किसी कानून ने कोई रोकथाम नहीं लगाई आप पे। लेकिन आप ये बात ओरिजिनल जो मालिक है, जो आपका जो मालिक मकान है, आप उसके नोटिस में ज़रूर लाएं। अगर वो राज़ी हो जाता है तो आप अपना मकान आगे भी किराए पर दे सकते हैं और उसका किराया आप वसूल कर सकते हैं, चाहे आप अपना कोई मुनाफा रख लें। अगर आप मालिक मकान को फ़र्ज़ किया 5,000 दे रहे हैं
5 کمرے ہیں، ایک کمرے کا کوئی بنتا ہے 1000، آپ نے آگے کوئی کمرہ کرائے پر دینا ہے تو آپ وہ کمرہ 2000 پر بھی دے سکتے ہیں۔ آپ اپنے اوریجنل مالک کو تو آپ 5000 دیں، جو 1000 منافع ہے وہ آپ رکھ سکتے ہیں۔ اس کے لیے بھی قانون میں کوئی روک تھام موجود نہیں ہے۔ اس کے علاوہ جو بنیادی سوال ہے کہ کیا مالک مکان اپنے مکان میں بغیر اجازت کے داخل ہو سکتا ہے، تو ناظرین اس میں بھی کچھ قانون اس کے بارے میں ہاں بھی کہتا ہے اور کہیں پر اس کی جواب نہ میں بھی ہے۔ ہاں میں یہ ہے کہ مالک مکان کسی بھی وقت اپنے گھر میں داخل ہو سکتا ہے، گھر کی جانچ پڑتال کر سکتا ہے، گھر کا معائنہ کر سکتا ہے، لیکن وہ زور زبردستی کے داخل نہیں ہو سکتا۔ اور مالک مکان کو گھر میں داخل ہونے کے لیے بھی کرایہ دار کے علم میں لانا ضروری ہے۔ اس کو یہ بتانا کہ میں فلاں دن کو، فلاں ڈیٹ کو، فلاں ٹائم کو میں گھر کا جائزہ لوں گا۔ اگر آپ کوئی اپنا پردے کا انتظام کرنا چاہتے ہیں تو آپ کر لیں، لیکن اگر مالک مکان ایسا نہیں کرتا، وہ کرائے کے حصول کے لیے کوئی زبردستی کرتا ہے، کوئی گنڈے بھیج دیتا ہے، تو آپ اس کے خلاف کارروائی کر سکتے ہیں۔ اگر اس کے لیے اگر وہ کوئی زبردستی آپ کے گھر میں داخل ہوگی ہے تو آپ اس کے اوپر ایک پرچہ درج ہوتا ہے، چادر اور 4 دیواری کا تقدس پامالی کا پرچہ درج ہوتا ہے، وہ آپ کسی قریبی تھانے میں جا کر درج کرا سکتے ہیں۔ ہمارے بہت سارے لوگ ایسا نہیں کرتے، وہ اکثر اپنے مالک مکان کے ساتھ تعلقات اچھے رکھتے ہیں یا ان سے بگاڑ کے نہیں رکھنا چاہتے، لیکن یہ قانون میں ایک ریمیڈی موجود ہے کہ آپ اپنے مالک مکان کے خلاف بھی کارروائی کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ کوئی اور کسی اور قسم کی کارروائی کرنے کے لیے قانون نے آپ کو ایک ریمیڈی یہ دی ہے کہ آپ ایک درخواست تیار کریں، اس درخواست میں آپ تمام فیکٹس، تمام حقیقت لکھیں، اور اس میں جو آپ ریلیف مانگنا چاہتے ہیں، جو آپ کلیم کر رہے ہیں ریلیف، وہ آپ لکھیں، اور اس کو آپ رینٹ ٹرائبونل میں درج کرا دیں، رینٹ ٹرائبونل میں دے دیں۔ رینٹ ٹرائبونل عدالتوں میں ہوتے ہیں، آپ کے علاقے میں اگر کوئی عدالت ہے تو آپ وہاں جائیں، کسی وکیل صاحب کی آپ رہنمائی حاصل کر سکتے ہیں، تو آپ وہاں جا کر ایک سمپل سی ایک اپلیکیشن دائر کر دیں، اور تب بھی مالک مکان کے خلاف کارروائی ہو سکتی ہے۔ اور جو عدالت ہے وہ انتہائی مختصر عرصے میں مالک مکان کو حکم دے سکتی ہے کہ وہ آپ کی تمام شرائط پر وہ عمل درآمد کرے، اور وہ آپ کو ناجائز گھر سے باہر بھی نہیں نکال سکتا کہ وہ آپ کے خلاف کوئی کسی پرسنل لے لے یا آپ کے خلاف کوئی انتقامی کارروائی کرے، وہ یہ نہیں کر سکتا۔ جو معاہدہ آپ نے اس کے ساتھ کیا ہوا ہے کہ آپ نے کتنے سال کے لیے گھر کرائے پر لیا ہوا ہے، تو آپ اپنا معاہدہ پورا کریں گے، اپنی مدت پوری کریں گے آپ۔ اور اس کے علاوہ اگر وہ کوئی اور گراؤنڈ استعمال کرتا ہے تو وہ نہیں کر سکتا۔ ہاں اگر آپ کسی مس کنڈکٹ کے یا کسی آپ کوئی ایسا کام کرتے ہیں جس سے اس کی عزت مجروح ہوئی ہے یا اس کو بدنامی ہوئی ہے، یا آپ اگر فرض کیا اس نے آپ کو گھر دیا رہائش کے لیے، آپ نے رہائش نہیں رکھی، آپ نے کوئی آگے اکیڈمی بنا دی ہے، تو جس سے اس کی جو شہرت ہے یا اس کی عزت میں کوئی کمی آ گئی ہے اس سے، یا آپ کی ایکٹ سے، یا آپ نے سمپل سی بات ہے کہ آپ نے معاہدے کی خلاف ورزی کی ہے، اس نے آپ کو جگہ دی تھی کہ آپ رہائش کے لیے استعمال کریں، لیکن آپ نے آگے کسی اور مقصد کے لیے استعمال کر لی ہے، تو آپ ایسا نہیں کر سکتے۔ اس صورت میں آپ کے خلاف کارروائی ہوگی۔ تو ناظرین میں امید کرتا ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ میری اس طرح اور ویڈیو دیکھنے کے لیے میرے چینل کو آپ سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔